अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर और आफियत होंगे। अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूअर्स, सर्दियाँ आ रही हैं तो सर्दियों में कुछ ऐसे मसले मसाइल सेहत के होते हैं कि जो लोगों को होना शुरू हो जाती हैं, और उसमें जो सबसे ख़तरे वाली बात होती है वो है पैरालिसिस यानी फालिज, स्ट्रोक। इसकी कई सारी वजूहात होती हैं, उस पर बात भी करेंगे कि सर्दी में ये मसला क्यों ज़्यादा हो जाता है और हम सर्दी में क्या एहतियातें कर सकते हैं कि हम स्ट्रोक और फालिज से बच सकें। और अल्लाह ना करे अगर ये मसला हो जाए तो जितना जल्दी हो सके होम्योपैथिक का ट्रीटमेंट, ख्वाह आप कहीं और कन्वेंशनल में या कहीं और मेडिसिन आप ले भी रहे हैं तो लेते रहें, लेकिन हमने क्लिनिकली ये देखा है कि जिन लोगों को पैरालिसिस हुआ और दूसरे तीसरे दिन से उन्होंने होम्योपैथिक मेडिसिन स्टार्ट की तो उनके ठीक होने की जो रफ्तार थी वो और जो स्कूल ऑफ ट्रीटमेंट्स हैं या मेथड ऑफ ट्रीटमेंट्स हैं उससे काफ़ी बेहतर रहा। ये हमने क्लिनिकली देखा और इस वीडियो में मैं आपको इंशाल्लाह वो तमाम पॉइंट्स बताऊंगा कि अल्लाह ना करे कि आपके घर में कोई ऐसा पेशेंट हो जाए तो आप उसको किस तरह मैनेज करेंगे, इस पर बात करेंगे व्यूअर्स। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहें। फालिज ये क्या होता है? फालिज ये होता है कि ये जो हमारे मसल की मूवमेंट्स हैं, मैं चाहता हूँ कि मैं हाथ को हिलाऊं, ऊपर उठाऊं, पीछे ले जाऊं, मैं चलना शुरू करूं, मैं बोलना शुरू करूं, मैं सोचना शुरू करूं, ये तमाम चीज़ें हम वॉलंटियरली करते हैं। यानी हमारे दिमाग से नर्व्स सिग्नल्स भिजवाते हैं कि भाई हाथ ने ये काम करना है, पैर ने ये काम करना है, इस तरह मूवमेंट्स करनी है, इस तरह चलना है, इस तरह ये ज़िंदगी के जो मुख्तलिफ काम हैं ये इस तरह करने हैं। ये हमें ब्रेन से नर्व्स के ज़रिए हमारे मसल तक मैसेजेस पहुंचते हैं, फिर हमारे मसल वो काम करते हैं। फालिज के मरीज़ उन बेचारों की ये जो सेंसरी और मोटर नर्व्स हैं इसमें डिफेक्ट आ जाता है, खराबी आ जाती है, जिसकी वजह से उनके मसल्स की वो मूवमेंट जो हम इख्तियारी मूवमेंट्स कहते हैं वो नहीं कर सकता। उनके एक्सट्रीमिटीज़ में दोनों हाथ भी हो सकते हैं, दोनों पैर भी हो सकते हैं, चेहरे के मसल्स भी हो सकते हैं, किसी एक अंदाम के मसल भी हो सकते हैं। यानी देयर आर सो मेनी रीजंस कि कौन से अंदाम के नर्व्स डैमेज हुए हैं तो वो अंदाम वो काम नहीं करते। सिंपल अल्फाज में फालिज की जो एक्सप्लेनेशन है वो यही हो सकती है कि जो हमारे नर्व्स हैं वो हमारे मसल्स को सिग्नल पहुंचाते नहीं हैं, जिसकी वजह से हमारे मसल में ढीलापन आ जाता है, उनमें लर्जा सा आ जाता है, यानी कपकपाहट सी, उसमें ताकत की कमी आ जाती है, उसमें महसूस करने की हिस्सें ख़त्म हो जाती हैं, उसको हम अपनी मर्जी से हिला नहीं सकते। व्यूअर्स, इसकी मेजर क्लासिफिकेशन दो हैं, या तो पार्शियल पैरालिसिस होगा यानी हम कुछ अंदाम को तो मूवमेंट दे सकते हैं, उनसे काम ले सकते हैं, लेकिन बाज़ अंदाम हमारे काम नहीं करते, इसको पार्शियल पैरालिसिस कहते हैं। और बाज़ औक़ात ये होता है कि कंप्लीट पैरालिसिस होता है, हमारे हाथ भी काम नहीं कर रहे, हमारे पैर भी काम नहीं कर रहे, हमारी ज़ुबान भी काम नहीं कर रही। तो ये इसकी दो मेजर हैं। इसके अलावा इसकी अक़साम में ये भी आता है कि या तो दोनों हाथ आपके पैरालाइज हो जाएं यानी उन पे फालिज का अटैक हो जाए, या आपके दोनों पैर पर पैरालिसिस हो जाए यानी दोनों पैर आपके काम ना करते हो, आप चल ना सकते हो, या आपका हाफ साइड लेफ्ट का पैरालाइज हो जाए, या हाफ साइड आपका राइट का पैरालाइज हो जाए, या आपके फेस की जो मसल्स हैं एक साइड राइट साइड या लेफ्ट साइड के उसमें पैरालिसिस हो जाए, जिसको आम जुबान में लकवा कहते हैं कि एक तरफ के होंठ, आंख और ये जो एरिया है ये लटक जाते हैं, उनमें कर्व सा आ जाता है। तो ये इसकी बाज़ अक़साम हैं। अब हम चलते हैं और इसकी वजूहात को देखते हैं
کہ اس کی وجوہات کیا ہیں۔ ویورز، اس کی وجوہات میں جو سب سے زیادہ ایک وجہ لوگوں کے سامنے آتی ہے وہ ہے ہائی بلڈ پریشر، جس سے سٹروک کا خطرہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے اور جس کی وجہ سے پھر پیرالائسس ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بعض لوگوں میں بائی برتھ اسپائنا فیبیڈا ایک بیماری ہے، وہ ہوتی ہے جس کی وجہ سے اس میں پیرالائسس کی کنڈیشن آ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اسپائنل کارڈ انجری ہو گئی، کسی پیشنٹ کی روڈ ایکسیڈنٹ میں، یا وہ گر گیا ہے چھت سے، یا کوئی اور اس ٹائپ کی انجری ہو گئی جس کی وجہ سے اس کے نروز ڈیمیج ہو گئے ہیں اور اس کو پیرالائسس ہو گیا۔ پھر آٹو امیون ڈیزیز آ جاتے ہیں، جیسے گیلیم بیری ہے اور ملٹیپل اسکلیروسس ہے، تو ان لوگوں کو بھی یہ مسئلہ ہو جاتا ہے۔ کسی اور وجہ سے ہمارے نروز ڈیمیج ہو جاتے ہیں، جب وہ ڈیمیج ہو جاتے ہیں تو پیرالائسس جیسی کنڈیشن آ جاتی ہے۔ اور سردیوں میں جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ سردیوں کے بالخصوص یہ فالج کے کیسز زیادہ آتے ہیں، تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ گرمیوں میں تو ہمیں ایکسیسیو سویٹنگ ہوتی رہتی ہے، کچھ نہ کچھ سویٹنگ ہوتی ہے، یعنی پسینے ہمیں آتے ہیں۔ پسینے میں جسم سے جو زیادہ نمکیات ہیں اور زیادہ اس ٹائپ کی چیزیں ہیں وہ نکل جاتی ہیں۔ سردیوں میں پسینہ ہمیں آتا نہیں ہے۔ اگر ہم اپنے خوراک میں احتیاط نہیں کریں گے تو اس سے پھر یہ ہوگا کہ ہمارا بلڈ پریشر شوٹ ہوگا اور جس کی وجہ سے سٹروک کا خطرہ ہوگا۔ اگر سٹروک ہو گیا تو فالج ہو گیا۔ تو سردیوں میں یہ مسئلہ اس لیے بھی زیادہ ہوتا ہے۔ علامات بہت سادہ ہیں کہ جس طرف کے مسل یہ افیکٹ ہوتے ہیں تو وہ مسل کام نہیں کرتے، اس میں ٹھنڈا پن ہوتا ہے، اس میں سینسیشن کی کمی ہوتی ہے، اسے چونا یا لمس محسوس نہیں ہوتا، یا اس میں ٹنگلنگ سی کیفیت ہوتی ہے، یا اس میں پین ہوتا ہے، اور وہ جو ایریاز ہیں جس میں فالج لگا ہوا ہے وہ کام نہیں کرتے۔ اگر زبان کا ہے تو آپ کے ساتھ پیشنٹ اگر بولے گا تو اس کی زبان سلرش سی ہوگی، اس کی بول چال ایسی ہوگی جس میں لڑکڑاہٹ سی ہوتی ہے اور نہ سمجھنے والی باتیں ہوتی ہیں۔ ویورز، ہومیوپیتھک کا رول اس میں بہت بہترین ہے، لیکن جیسے میں ہر ویڈیو میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے سیلف میڈیکیشن کبھی نہیں کرنی، ٹھیک ہے؟ جیسے ہی ایسا پیشنٹ آپ کے گھر میں آ جائیں، اللہ نہ کرے، تو اس کے تمام علامات، تمام اس کی ہسٹری، تمام اس کے ٹیسٹ اپنے نزدیکی ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے ساتھ اس کو شیئر کریں، تاکہ وہ اس کو بالمثل دوائی دے کر مریض کا وہ مسئلہ جلد از جلد ریکور ہو۔ کیونکہ نروز ڈیمیج باڈی میں یہ ایک ایسا مسئلہ ہوتا ہے کہ اگر نروز ڈیمیج ہو جائیں تو اس کی ریکوری بہت سلو ہوتی ہے، اور جو ٹریٹمنٹ کے طور طریقے ہیں، کنونشنل ہیں یا کوئی اور ہیں، اس میں تو بہت ہی سلو ہوتے ہیں۔ ہومیوپیتھک میں پھر بھی کمپیریٹیولی ان سے اس کی سپیڈ ریکوری کی اچھی ہوتی ہے۔ تو آپ اس کو یہ علامات بتائیں تاکہ وہ آپ کو بالمثل دوائی دے سکے اور آپ کا مریض ٹھیک ہونے کی طرف جانا شروع کر دے۔ یہاں میں آپ کے نالج کے لیے کچھ ادویات بتاؤں گا ایگزامپل کے طور پر، اور نیچے ڈسکرپشن میں نے پیرالائسس کے علامات کے مطابق اگر کوئی دیکھنا چاہے کہ وہ کون کون سی ادویات ہیں جو پیرالائسس میں کام کرتی ہیں مخصوص علاقے میں، مخصوص جگہ پر، مخصوص علامات پر، تو وہ بھی میں نے نیچے ڈسکرپشن میں دی ہوئی ہیں۔ ایگزامپل کے طور پر میں صرف آپ کو ایک بڑی بات بتا دوں کہ ہائپیریکم، کاسٹیکم، جیلسیمیم، یہ کچھ ایسی ادویات ہیں کہ فالج میں یہ تقریباً ہر ٹائپ کے کیس میں لگنے والی دوائیں ہیں، کیونکہ ان میں جو علامات ہیں وہی فالج کے پیشنٹ کی علامات ہوتی ہیں۔ فار ایگزامپل ایک کیس آپ کے پاس آیا کہ وہ روڈ ایکسیڈنٹ کی وجہ سے اس کو مسئلہ آ گیا ہے فالج کا، یعنی اس کے اسپائنل کارڈ یا ریڑھ کی ہڈی پر چوٹ پڑی ہے جس کی وجہ سے اس کے نروز ڈیمیج ہوئے ہیں، تو اس کی وجہ سے اس کو پیرالائسس ہوا ہے۔ تو وہاں آپ لوگوں نے یہ کرنا ہے کہ آرنیکا اور ہائپیریکم، یہ دو دوائیں آپ یاد رکھیں، دونوں 200 طاقت میں آپ دے سکتے ہیں، 2 قطرے صبح 2 شام، ایسے تمام لوگوں کو جن کو کسی انجری کی وجہ سے اور اس میں نروز کی انجری ہو چکی ہو، تو یہ 2 دوائیں بالکل جادو اثر کام کرتی ہیں۔ وہ انجری کے سائٹ پر جو انجری ہوئی ہوتی ہے اس کو ریکٹیفائی کرتی ہے، یعنی صحیح کرتی ہے، اور اس کے بعد پیشنٹ کے جو پیرالائسس کے علامات ہیں وہ آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ویور، دوسرا جو میں آپ کو ایک ایگزامپل دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جن لوگوں کو
स्ट्रोक हो जाए तो स्ट्रोक के लिए जो अद्वियात हैं उसमें टॉप मोस्ट फिर आर्निका आता है। आर्निका 200 आप दे सकते हैं, 2-2 कतरे सुबह दोपहर शाम। इसके अलावा फास्फोरस आता है स्ट्रोक के मरीजों के लिए कि फास्फोरस भी अगर आप उनको 1 mg के 2 खुराकें यानी एक खुराक देकर 2 कतरे ज़ुबान पर फिर 2 कतरे उसके ज़ुबान पर डाल लें और इसको फिर वीकली आप रिपीट करें। और साथ में जो ब्रेन इंजरी या क्लॉट होता है उधर तो ब्रोथ्रोप्स 30 जो है वो भी इसमें बहुत बेहतरीन काम करता है। तो जैसे आपको मालूम है कि स्ट्रोक के साइड पर इन्फ्लेमेशन भी होगी, ब्लड का इज्तिमा भी होगा और मरीज को पड़खन वाले जैसे थ्रोबिंग पेन होगा सर में। तो इन अलामात पर आप बेलाडोना 200 ताकत में भी 2 कतरे सुबह 2 शाम आप इन मरीजों को दे सकते हैं। फिर व्यूअर जो फेस पैरालिसिस है यानी एक तरफ का फेस लटक जाता है यानी मुंह नाक और आंखों के पपोटे जो हैं एक साइड पर हो जाता है। अगर राइट साइड पर हो गया तो कास्टिकम 200 ताकत में 2 कतरे सुबह 2 शाम आप दे सकते हैं। लेफ्ट साइड पर हुआ है तो कैडमियम आप दे सकते हैं 200 ताकत में 2 कतरे सुबह 2 शाम। और इन मरीजों को कालीफास 6x भी आप 3-3 गोलियां 3 टाइम दे सकते हैं। खुद नहीं चबा सकते हैं या उसको नहीं कर सकते तो आप उसको एक चम्मच में हल करके भी दे सकते हैं। और व्यूअर जिस तरह मैंने आपको बताया कि कभी कभी किसी लोकलाइज जगह पर होती है, 1-2 उंगलियों में फालिज हो गया है या हाथ में हो गया है या पैर में हो गया है तो या जुबान में हो गया है, तो ऐसे में आप कास्टिकम को याद रखें। कास्टिकम 200 ताकत में 2 कतरे सुबह 2 शाम दें और साथ में कालीफास 6x 3-3 गोलियां सुबह दोपहर शाम अगर आप देंगे तो उनके ये लोकलाइज जो फालिज है वो ख़त्म हो जाएगा। व्यूअर्स ये था आज का टॉपिक और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें और फ्रेंड एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कर दें। मिलते हैं किसी ऐसी ही अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।